अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, आज के इस वीडियो में जानेंगे कि अल्लाह ताला ने छिपकली को क्यों पैदा फरमाया और साथ में ये भी जानेंगे कि अगर घर में छिपकली निकल आए तो उसको क्या करना चाहिए। तो इसे मुकम्मल जानने के लिए पूरे वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशंस क्लिक कीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं आज की ये वीडियो। प्यारे दोस्तों, हमारे आसपास हमें से बहुत सी चीजें देखने को मिलती है जिसको हम बिल्कुल बेकार समझते हैं और सोचते हैं कि अल्लाह ताला ने इसे क्यों पैदा फरमाया है। लेकिन दोस्तों याद रखें, अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कायनात की कोई भी ऐसी चीज बेफायदा या बेकार में नहीं तख्लीक फरमाए। हम इंसान इस बात को कभी जान नहीं सकते हैं कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने किस जानवर को किस फायदे के लिए पैदा फरमाया है। दोस्तों, हजरत मूसा अला नबीना अलैहिस्सलातु वस्सलाम अल्लाह ताला के जलीलुल कदर पैगंबर हैं और आप अलैहिस्सलाम अल्लाह सुब्हानहू व तआला से हम कलाम किया करते थे। अक्सर आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम कोहे तूर पर चले जाते थे और वहाँ अल्लाह ताला से आपकी हम कलाम होती थी। उस वक्त अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को इतनी सारी हिकमतें और इतनी सारी सिफातें अता फरमाई कि जो हर इंसान के लिए बहुत बड़ी नसीहत है और सही तरीके से जिंदगी जीने के लिए बहुत ही फायदेमंद है। इसी तरह से एक मर्तबा हजरत मूसा अला नबीना अलैहिस्सलातु वस्सलाम कोहे तूर पर अल्लाह ताला से हम कलाम के लिए तशरीफ ले गए। कोहे तूर पर जाकर आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम एक दरख्त के नीचे खड़े हो गए और अल्लाह ताला से बातें करने लगे। उस दरख्त पर एक छिपकली थी जिसने आप अलैहिस्सलाम पर पेशाब कर दिया और उसके छींटे आकर आप अलैहिस्सलाम के कपड़ों पर लग गए। ये देखकर आप अलैहिस्सलाम को उस छिपकली पर बहुत गुस्सा आया और आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फौरन अल्लाह ताला के दरबार में सवाल पेश किया। हजरत मूसा अला नबीना अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अल्लाह सुब्हानहू व तआला से पूछा, या अल्लाह, तूने इस छिपकली को क्यों पैदा फरमाया? इसको पैदा करने में तो तुझे कोई फायदा भी नहीं है। जाहिर है कि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का ये सवाल करना अपनी जगह पर ठीक था, क्योंकि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को छिपकली का कोई फायदा नजर नहीं आ रहा था और ऊपर से उस छिपकली ने आप पर पेशाब भी कर दिया था। हजरत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ये सवाल सुनकर अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने जवाब दिया, ए मूसा, ये छिपकली भी कई सालों से मुझसे यही सवाल कर रही है। यह छिपकली मुझे पूछ रही है, या अल्लाह, तूने इस मूसा को क्यों पैदा फरमाया? मुझे तो मूसा का कोई फायदा नजर नहीं आ रहा है। जाहिर सी बात है, यहाँ पर छिपकली का सवाल भी अपनी जगह पर बिल्कुल ठीक था, क्योंकि छिपकली को भी हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का कोई भी फायदा नजर नहीं आ रहा था। ना तो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को उस छिपकली को कोई दावत देनी थी और ना ही कोई तबलीग करनी थी और ना तो मुझे उसको खाना पानी देना था। फिर मूसा का इसमें क्या फायदा है? इसीलिए अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने हजरत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम को फरमाया, ए मूसा, 30 सालों से छिपकली मुझसे यही सवाल कर रही है कि अल्लाह, तूने मूसा को क्यों पैदा फरमाया? और अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने हजरत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम से फरमाया, आज तुम मुझसे ये पूछ रहे हो कि मैंने इस छिपकली को क्यों पैदा फरमाया। ए मूसा, ये तो तुम्हारा रब ही जानता है, यानी मैं ही बेहतर जानता हूँ कि मैंने इस छिपकली को क्यों पैदा फरमाया और मैंने तुझे किस मकसद के साथ पैदा फरमाया है। ए मूसा, मैं हर मखलूक को अपनी अपनी हिकमत से पैदा फरमाया है और जो मकसद, जो फायदा एक मखलूक से है, वो मकसद और वो फायदा किसी दूसरे मखलूक में नहीं हो सकता है। ए मूसा, याद रखना, अल्लाह ने हर छोटे मोटे कीड़े मकोड़े पैदा किए हैं और छोटे मोटे जानवर पैदा किए हैं
یہ اپنی اپنی الگ حکمت ہے، یہ اپنا اپنا الگ مقصد ہے۔ دوستو، ایک مرتبہ بنی اسرائیلی ایک عورت حضرت موسیٰ نبینا علیہ السلام کی دربار میں حاضر ہوئی اور آ کر کہنے لگی، اے اللہ کے نبی، اللہ نے چھپکلی کو کیوں پیدا کیا ہے؟ یہ تو کسی بھی کام کی نہیں ہے، یہ تو دیکھنے میں بھی بہت بدصورت ہے، اس کی شکل و صورت بھی ایسی ہے کہ ہمیں اسے دیکھ کر ڈر لگتا ہے، اور چھپکلی تو کسی کام کے بھی نہیں ہے، پھر اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس کو پیدا کیوں فرمایا ہے؟ اے سن کر حضرت موسیٰ نبینا علیہ السلام نے فرمایا، اے عورت، اے چھپکلی بھی اللہ تعالیٰ سے یہی سوال کر رہی ہے کہ اللہ، تو نے انسانوں کو کیوں پیدا فرمایا ہے؟ یہ تو ناشکرا ہے، یہ تو بے صبرا ہے، یہ تو فساد ڈالنے والا ہے، یہ تو لڑنے جھگڑنے والا ہے، یہ تو اس زمین پر فساد پھیلانے والا ہے، بغض اور کینہ رکھنے والا ہے، ان کی تخلیق سے تم کو کیا فائدہ ہے؟ تو چھپکلی کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ جواب دیا، اے چھپکلی، میں اپنے تخلیق کے فائدے سے اور حکمت سے زیادہ واقف ہوں، اسی لیے ہم سب کو چاہیے کہ اگر کسی کی پیدائش ہماری خواہش یا ہماری مرضی کے خلاف ہو جائے تو ہمیں اس پر سوال نہیں اٹھانا چاہیے، بلکہ ہر حال میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا شکر ادا کرنا چاہیے۔ اسی طرح سے ایک شخص حضرت علی علیہ السلام کی دربار میں حاضر ہوا اور دست ادب کو جوڑ کر عرض کرنے لگا، یا علی علیہ السلام، کیا چھپکلی کو مارنا گناہ کا کام ہے یا ثواب کا کام؟ اگر اس کو مارنا گناہ نہیں ہے تو ایسا کیوں ہے؟ بس اتنا کہنا تھا کہ آپ علیہ السلام نے فرمایا، اے شخص، یاد رکھنا، اس روح زمین پر کچھ مخلوقات ایسی ہے جو انسانوں سے ناخوش ہے، اور ان کا شیطان سے وعدہ کیا ہوا ہے کہ وہ انسان کو ہر طرح سے نقصان پہنچائیں گے، اور انہی میں سے ایک ہے یہ چھپکلی، اور اس کے خاندان سے جڑی کچھ مخلوقات بھی ہے۔ یاد رکھنا، یہ چھپکلی شروع سے ہی انسانوں کا دشمن رہی ہے، اسی لیے ان کو مارنا کوئی گناہ نہیں ہے۔ اے سن کر اس شخص نے کہا، یا مولا علی مشکل کشا علیہ السلام، آپ نے فرمایا کہ چھپکلی کے خاندان انسانوں سے دشمنی کی ہے اور شیطان کی بیعت کی ہے، تو یا علی، یہ کب اور کیسے ہوا؟ بس یہ سن کر حضرت علی رضی اللہ عنہ فرمانے لگے، اے شخص، حضرت آدم علیہ السلام کی خلقت سے لاکھوں سال پہلے اس روح زمین پر چھپکلی کا خاندان پھیلا ہوا تھا، اور دھیرے دھیرے اس کا خاندان بہت بڑا ہونے لگا تھا، یہاں تک کہ انہوں نے اس زمین کو دوزخ کی طرح بنا دیا تھا۔ اس وقت چھپکلی کے خاندان نے اس زمین پر بہت ظلم کیے، اے دیکھ کر اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس زمین پر عذاب نازل فرمایا اور اس کی نسل کو ختم کر دیا، مگر اس وقت جو سب سے چھوٹی تھی وہ بچ گئی، اور وہ اس زمین کی غاروں اور پانی میں جا کر چھپ گئی۔ پھر جیسے جیسے وقت گزرتا گیا، وہ بچی ہوئی چھپکلی بغض اور حسد کی وجہ سے جلتی رہی، یہاں تک کہ حضرت آدم علیہ السلام کی زمانہ آ پہنچا۔ اس وقت شیطان نے اس خلقت کی وجود میں یہ بات ڈال دی کہ تمہاری نسل کو اس آدم کے لیے ختم کر دیا گیا تھا، بس تبھی سے اس نسل کی جانور انسانوں کے ساتھ دشمنی کی ہوئی ہے، اور تبھی سے اس کوشش میں لگی رہتی ہے کہ وہ انسانوں کو ہر طرح سے نقصان پہنچائے۔ اے شخص، یاد رکھنا، یہی واحد مخلوق ہے کہ جب نمرود نے اللہ کے نبی حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں ڈالنے کا ارادہ کیا اور آپ کو آگ میں ڈال دیا، تو یہ چھپکلی خوش ہو کر آگ کو بھڑکانے کی کوشش کر رہی تھی تاکہ اللہ کے نبی کو نقصان پہنچے۔ تبھی سے اے جانور لعنتی بن گیا، اور گھر سے بھگانے میں کوئی گناہ نہیں، بلکہ اس کو گھر سے بھگانے میں نیکی ہے اور مارنے سے ثواب ملتی ہے۔